बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने अभी तक शेयर नहीं किया, लाइक नहीं किया वीडियोस को और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे यही कहूंगी कि अल्लाह पाक आपको भी जज़ाए खैर दे मेरे इस अल्लाह पाक की बारगाह में छोटे से एफर्ट में। और मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और मैंने एक गिव अवे जो अनाउंस किया हुआ है 1000 सब्सक्राइबर्स पर 10 से 15 लोगों के लिए। इंशाल्लाह जितना ज्यादा आप सब्सक्राइब करेंगे उतने ही ज्यादा आपके विन करने के चांसेस ज्यादा होंगे। और अच्छा सा गिव अवे 10 से 15 लोगों को सब्सक्राइबर्स में से जो गिव अवे विन करेंगे उनके घर पर जो है, उनके होम एड्रेस पर इंशाल्लाह यहाँ पे नाम अनाउंस करके भेजा जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। और मुझे उम्मीद है कि आपको जरूर पसंद आएगा। तो चलें जी, शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो थोड़ी सी मैं कल की वीडियो से ही जो टॉपिक लिंक है उसके बारे में आपसे डिस्कशन करूंगी। कल मैंने आपसे जन्नात के बारे में थोड़ी सी गुफ्तगू की थी कि इनका ये हमारे साथ कैसे इनका वजूद कायम है इस दुनिया पे। अल्लाह पाक ने इनको भी इंसानों के साथ बनाया, बल्कि इंसानों से पहले बनाया। और कैसे इनमें से जो मुशरिक जिन्नात हैं जिन्हें शयातीन कहते हैं, वो कैसे इंसानों को जो है वो मुख्तलिफ तरीकों से तंग करते हैं। तो आज इसी के बारे में मैं मजीद एक छोटा सी गुफ्तगू आपसे करूंगी कि ये अल्लाह पाक ने इनको एक और खूबी इन जन्नात को दी होती है कि ये आसानी इंसान के जिस्म में दाखिल हो सकते हैं। ये किसी भी चीज के अंदर जो है वो दाखिल हो सकते हैं और उसको अपने कब्जे में कर सकते हैं। इंसानों में जब ये दाखिल होते हैं इंसान के जिस्म में, तो ये उनके माइंड को कंट्रोल करते हैं, उनके दिमाग को कंट्रोल कर लेते हैं, उनकी बॉडी को कंट्रोल कर लेते हैं। और अगर उस इंसान के अंदर इतनी पावर नहीं है रेजिस्टेंस की कि वो अगर वो बावजू नहीं है, नमाज कुरान का इतना पाबंद नहीं है, तो फिर उस इंसान के अंदर इतनी पावर नहीं होती कि वो इनको रेजिस्ट कर सके या वो इनके अपने अंदर मौजूदगी के खिलाफ जंग लड़ सके। तो ये बासानी ऐसे इंसानों के ऊपर कब्जा कर लेते हैं और ये किसी चीज में भी एंटर हो सकते हैं, किसी बेजान चीज के अंदर भी दाखिल हो सकते हैं। अल्लाह पाक ने इनको ये ताकत दी है कि ये नजर तो आते नहीं है, तो बगैर नजर आए ये किसी भी चीज के अंदर दाखिल हो सकते हैं और उसे अपने वक्ती तौर पर उसे अपने काबू में कर सकते हैं। तो इसीलिए इन शयातीन जिन्नात से बचने के लिए हमें मुख्तलिफ आयात, मुख्तलिफ सूरतें हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई और उनके बाद भी बुजुर्गान दीन औलिया कराम जो आए उन्होंने भी मुख्तलिफ वज़ाइफ बताए, मुख्तलिफ तरीके बताए कि जिन्हें पढ़ के आप कैसे अपने आप को इनसे बचा सकते हैं। और इंसानी जिस्म के अंदर दाखिल होने का इनका जो सबसे आसान जरिया होता है, जहां से ये बासानी इंसानी जिस्म के अंदर दाखिल हो सकते हैं, वो कान भी हो सकते हैं, वो मुंह भी हो सकता है, वो आंखें भी हो सकती हैं। आंखों से स्पेशली जब हमारी आंख से आंसू निकलते हैं, हम किसी भी वजह से हमारी आंख से आंसू निकले तो वहां से तो ये बहुत ही आसानी से दाखिल हो जाते हैं। कान के रास्ते से भी दाखिल हो सकते हैं, आपके मुंह के रास्ते से भी दाखिल हो सकते हैं। तो इनको आपके जिस्म के अंदर दाखिल होने के लिए जो है वो कोई परेशानी नहीं होती अनटिल अनलेस आप बावजू ना हो या आपने अपना हिसार ना किया हो। जैसे आयतल कुर्सी आपने अपने ऊपर पढ़ी, आपने अपने ऊपर चारों कुल पढ़े, इस तरह के आपने अपने ऊपर हिसार ना किए हो, अपने ऊपर आयात पढ़ के ना फूकी हो, तो ये बहुत बासानी आपके जिस्म के अंदर जो है वो दाखिल हो जाते हैं। और सबसे पहले ये आपके माइंड को कंट्रोल करते हैं, आपके दिमाग को कंट्रोल करते हैं, आपके अंदर वसवसे पैदा करेंगे, आपके अंदर लड़ाई झगड़ा गुस्सा इस तरह की कैफियत उभारेंगे।
اور جتنا ہو سکے یہ اس انسان کا نقصان کریں گے. اور اگر خدا نہ خواستہ کوئی جن یا چڑیل کسی انسان یعنی مرد یا عورت پر حاوی ہو جائیں تو بعض اوقات یہ ان کے ساتھ ساری زندگی اگر ان کا علاج نہ ہو پر وقت تو یہ ان کے ساتھ ساری زندگی بھی گزار دیتے ہیں. اور اسپیشلی ان کی اگر وہ غیر شادی شدہ ہیں تو ان کی شادی نہیں ہونی دیتے. اور اگر وہ شادی شدہ ہیں تو ان کی شادی کے جو ہیں وہ معاملات جو ہیں وہ حد سے زیادہ خراب کرتے ہیں، کیونکہ یہ کسی دوسرے انسان کو پھر اس انسان کی زندگی میں جو ہے وہ برداشت نہیں کرتے اور خود ہی اس انسان کے اوپر قابض رہنا چاہتے ہیں. جیسے کہ ان کی اور بھی بہت سے یہ معاملات ان کے وجہ سے خراب ہوتے ہیں زندگی میں. جیسا کہ یہ ایک میرے پاس ایک مریضہ ہی کہہ سکتے ہیں، ان کو آتی ہیں، ان کو ان کے گھر میں جو ہے وہ چھوٹے قد کے پونے موجود ہیں اور بہت عرصے سے موجود ہیں. اور وہ کیا کرتے ہیں، وہ ان کے گھر سے ان کا جتنا راشن، ان کی جتنی چیزیں ہیں وہ غائب کر دیتے ہیں. اگر ان کے کھانے کی چیزیں پڑی ہوں گی، ان کے فریج سے چیزیں غائب ہو جائیں گی، ان کے کیبنز میں سے چیزیں غائب ہو جائیں گی. اگر ان کے کپڑے پڑے ہیں تو کپڑے، اگر شلوار قمیض ہے تو ایک شلوار ہے تو قمیض نہیں ہے، کبھی دوپٹہ غائب ہے. اور اس طرح کے بہت بھاری نقصان. پیسے پڑے ہیں تو پیسے تک غائب کر دیں گے. تو اس طرح کے بہت سے بھاری نقصان جو ہیں یہ ایسے یعنی اس قسم کے بھاری نقصان بھی یہ کرتے ہیں. یعنی ان سے آپ جو شیاطین ہیں ان سے آپ خیر کی توقع نہیں کر سکتے. یہ کسی نہ کسی طریقے سے آپ کی زندگی کے اندر خرابی ضرور پیدا کرتے ہیں. درختوں وغیرہ کے اوپر بھی ان کا بسیرا ہوتا ہے. یعنی کوئی بھی جگہ ایسی ہو سکتی ہے، کوئی بھی کونا گھر کا، کوئی بھی گلی، کسی بھی پرانی بلڈنگ، کسی بھی پرانی ویران جگہ کے اوپر کہیں بھی ان کا بسیرا ہو سکتا ہے، کیونکہ ان کی تعداد ہم سے بہت زیادہ ہے، کہیں زیادہ ہے. اور اسی لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کے اندر بھی اور ویسے بھی مختلف آیات، مختلف اسماء اعظم، مختلف صورتیں بتائی گئی کہ ان سے بچنے کے لیے. کیونکہ جب آپ سے زیادہ تعداد میں شیاطین ہوں گے تو ان سے بچنے کے لیے بھی جو ہیں وہ زیادہ انسان کو اپنی کیئر کرنی پڑتی ہے، اپنے جانوروں کو بچانے کے لیے، اپنے جتنی بھی آپ کے گھر کی چیزیں ہیں اور بھی بہت کچھ جن کو یہ نقصان پہنچا سکتے ہیں. تو آج کی ویڈیو میں یہی اپنے بہن بھائیوں سے کہنا چاہ رہی تھی کہ ان کے نقصانات کی لسٹ تو بہت لمبی ہے. یہ انسان کے اندر وسوسے پیدا کر سکتے ہیں، یہ انسان کے رشتوں کو خراب کر سکتے ہیں، گھروں میں لڑائی جھگڑے، اور کبھی تو اس ایکسٹریم تک بھی جاتے ہیں کہ شادی نہ ہونے دینا. اور بھی بہت سے معاملات جو ہیں وہ ان کی، اور جن کے اندر تو زیادہ اگر کوئی پاورفل جن یا چڑیل حاوی ہو گئی ہے تو وہ اس انسان کو یعنی موت کے دہانے تک پہنچانے میں بھی کوئی کسر نہیں چھوڑتے اور اتنی حالت ان کی خراب کرتے ہیں. تو اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہم سب پر اپنا کرم کرے. اور جو خود سے ہم آیات پڑھ سکتے ہیں ان میں سب سے بڑے تو ایک سورہ بقرہ ہے، جو صورتیں ہم پڑھ سکتے ہیں. سورہ طارق ہے، سورہ جن کی تلاوت، پھر چاروں کل، آیت الکرسی، اور اس کے علاوہ بہت سی دعائیں بھی ہیں، اسم اعظم بھی ہیں جن کے وظائف آپ پڑھ سکتے ہیں. لیکن جو مین صورتیں ہیں جو قرآن مجید میں سے بآسانی آپ پڑھ سکتے ہیں، اور ہر وقت اپنے آپ کو چاروں کل اور آیت الکرسی، رات کو سوتے ہوئے چاروں کل ضرور پڑھیں. آیت الکرسی سے کہیں بھی آنے جانے لگے تو اپنا حصار ضرور کریں. اور اللہ پاک ہم سب کو بری نظر سے اور برے شیاطین سے اور اس طرح کی جتنے بھی آسیب اور جادو ٹونے سے ہمیشہ جو ہے وہ محفوظ رکھے اور ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے. اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو. انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم ایک اور نئے ٹاپک کے اوپر جو ہے وہ گفتگو کریں گے. اور اس ٹاپک کے بارے میں اگر مزید آپ کے کوئی سوالات ہوں تو آپ ضرور پوچھ سکتے ہیں. اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ.